अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहावलपुर की मुअज़्ज़ज़ शख्सियत, जनाब समाजी और सियासी शख्सियत, हर दिल अजीज शख्सियत जनाब सफदर शाहबाज राजपूत साहब, जो अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम की टिकट पर जो उम्मीदवार हैं बहावलपुर में, अल्हम्दुलिल्लाह आज उनके लिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं। और असल में इस तकरीब के दुल्हा वो हैं। मेरे दोस्तों, मैं 2-4 मिनट आप हजरात के सामने अपनी अजीम जमात जमीयत उलमा इस्लाम के हवाले से चंद बातें अर्ज करता हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम जिसकी टिकट पर हमारे सफदर शाहबाज राजपूत साहब उम्मीदवार हैं, और इस वक्त हम सब उनकी कैंपेन भी चला रहे हैं, और उनके हलके में एक एक भाई के पास जा जाकर हम उनको इस बात की दावत दे रहे हैं कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर अमन चाहते हैं, पाकिस्तान के अंदर आप पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना चाहते हैं और करप्शन से पाक करना चाहते हैं, तो आइए आप जमीयत उलमा इस्लाम को सपोर्ट कीजिए। आप जमीयत उलमा इस्लाम को वोट दीजिए। जमीयत उलमा इस्लाम वो अजीम जमात है जो पाकिस्तान की बानी जमातों में से एक जमात है। जमीयत उलमा इस्लाम वो जमात है जिसने पाकिस्तान को बनाया। जमीयत उलमा इस्लाम वो जमात है, जब पाकिस्तान की पहली परचम कुशाई का वक्त आया, कायदे मोहतरम मोहम्मद अली जिन्ना मरूम ने पाकिस्तान की परचम कुशाई जमीयत उलमा इस्लाम के पहले अमीर अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ से कराई। पाकिस्तान की पहली परचम कुशाई जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर अव्वल करते हैं। और पाकिस्तान को जो करारदादे मकासद दी गई 1948 में कि पाकिस्तान किस मकसद के लिए बना है, पाकिस्तान इस्लाम के लिए बना था। आप हजरात जानते हैं पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये बयानिया कायम किया गया, ये आवाज लगाई गई, और पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये बावर कराया गया कि हम एक ऐसी रियासत बनाना चाहते हैं जिसके अंदर इस्लाम होगा, कुरान और सुन्नत का निज़ाम होगा, अल्लाह के कुरान का निज़ाम होगा, खुदा का निज़ाम होगा। उसके लिए हिंदुस्तान के लाखों मुसलमानों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी, इज्जतें कुर्बान कर दी, बच्चे कुर्बान कर दिए, जायदादें कुर्बान कर दी, और उन्होंने सब कुछ कुर्बान करके ये हमें पाकिस्तान बना कर दिया। किस लिए दिया? इस्लाम के नाम पर, कि एक इस्लामी स्टेट होगी, एक इस्लामी मुल्क होगा। जब पाकिस्तान बना तो हमारे हजरात जमीयत उलमा इस्लाम के बुजुर्गों ने करारदादे मकासद पेश की कि जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया गया था वो मकसद पूरा किया जाए, पाकिस्तान के अंदर इस्लाम का निफाज कर दिया जाए। लेकिन बाज ऐसी कुव्वतें थी जो लोग पाकिस्तान के हक में नहीं थे, उन्होंने बड़ी साजिशें रचाकर अहम अहम ओहदों पे कब्जा करके गोया के इस्लाम के निफाज में बड़ी रुकावटें खड़ी कर दी। लेकिन हमारे हजरात ने पुरअमन तौर पर इंतखाबी सियासत के अंदर हिस्सा लेकर आज 75 साल हो गए हैं। पाकिस्तान के अंदर वाहिद जमीयत उलमा इस्लाम वो सियासी और दीनी जमात है जो पाकिस्तान के मकसद के लिए आज भी काम कर रही है कि पाकिस्तान को बनाने वाले जिन लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की थी, लहू बहाया था, उनका लहू ज़ाय ना जाए, उनकी इज्जतें ज़ाय ना जाए, उनकी कुर्बानियां ज़ाय ना जाए। लिहाजा पाकिस्तान के अंदर इस्लाम को नाफिज करना चाहिए। और आज 75 साल हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह
حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی رحمتullah علیہ سے لے کر مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع رحمتullah علیہ تک، مفتی محمد شفیع صاحب رحمتullah علیہ سے لے کر امام احمد علی لاہوری رحمتullah علیہ تک، امام احمد علی لاہوری رحمتullah علیہ سے لے کر مفکر اسلام مفتی محمود رحمتullah علیہ تک، مفتی محمود رحمتullah علیہ سے لے کر قائد اسلامی انقلاب اور امام سیاست حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ تک، الحمدللہ جتنی بھی ہماری قیادت آئی ہے آج تک انہوں نے پاکستان کے اندر 1 روپے کی کرپشن نہیں کی۔ کتنی بڑی خوبی ہے، ہمارا کوئی قید، ہمارا کوئی لیڈر آج تک 1 روپے کی کرپشن کے اندر الحمدللہ مبتلا نہیں ہوا، ایک کیس نہیں بنا، اور اب تک بھی الحمدللہ ہمارا فخر اور مسلمانوں کی آن شان حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم العالیہ آج بھی الحمدللہ سب کے سامنے ہیں۔ جتنی سیاسی جماعتیں آئی ہیں، جس انداز سے بھی آئی ہیں، کسی نہ کسی طرز پر انہوں نے ملک کو نقصان پہنچایا، ملک کو لوٹا، ان پہ کیس بنے، کوئی باہر ہیں، کوئی اندر ہیں، کوئی جیلوں میں ہیں، کوئی کہاں ہے، کوئی کہاں ہے، لیکن میرا لیڈر، میری جماعت کا قائد الحمدللہ محسن پاکستان، محافظ اسلام اور اسلام کے شعار کا محافظ، آپ کے عقائد کا محافظ، ختم نبوت کا محافظ، پاکستان کے خزانوں کا محافظ، پاکستان کے اداروں کا محافظ، پاکستان کے چپے چپے کا محافظ، مسلمانوں کے تشخص کا محافظ، مسلمانوں کی ثقافت کا محافظ، مسلمانوں کی تہذیب کا محافظ، قائد امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آج انہوں نے ہمارے سر فخر سے اونچے کیے ہوئے ہیں۔ میرے عزیزوں، آج لوگ کہتے ہیں یار ووٹ کس کو دیں، یار ہم کس کو سپورٹ کریں، ہم کس کے کھاتے میں اپنی پرچی ڈالیں، ہم کس کو ووٹ دیں، سارے تو چور ہیں، سارے تو ملک کو کھانے والے ہیں، سارے تو ملک کو لوٹنے والے ہیں۔ الحمدللہ میں ان کو ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں، تو نے اندازہ غلط لگایا ہے، تو نے بات غلط کی ہے۔ اگر تیری مراد دوسری جماعتوں کے لیڈر اور قائدین ہیں تو میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن اگر تو کہے کہ سارے ایسے ہیں تو بالکل غلط ہے۔ میرے قائد نے آج تک کرپشن نہیں کی، میرے قائد نے آج تک فرقہ واریت نہیں کی، میرے قائد نے پاکستان کو کسی بھی نہج پر نقصان نہیں پہنچایا، میرے قائد نے ہمیشہ پاکستان کا تحفظ کیا ہے، میرے قائد نے ہمیشہ پاکستان کے اندر اسلام کا تحفظ کیا ہے۔ آج میرے دوستو، میری اور آپ کی داڑھی کا اگر کوئی محافظ ہے مولانا فضل الرحمان اس کی جماعت ہے، اگر میرے اور آپ کی نماز کا اگر کوئی محافظ ہے مولانا فضل الرحمان اور اس کی جماعت ہے، میرے اور آپ کے اگر مدرسے کا محافظ ہے، میرے اور آپ کے بچے کی قرآن کی تعلیم، دین کی تعلیم اور کلمے کا اگر کوئی محافظ ہے مولانا فضل الرحمان اور اس کی جماعت جمعیت علماء اسلام ہے۔ میرے دوستو، آج اگر ہم جس مسجد میں نماز پڑھتے ہیں، خدا کی قسم پاکستان میں لاکھوں مساجد ہیں، ان مساجد کا اگر کوئی محافظ ہے، اگر ایسے ان مساجد کا اگر کوئی محافظ ہے مولانا فضل الرحمان اور اس کی جماعت جمعیت علماء اسلام ہے۔ اور آج بھی پاکستان کے اندر الحمدللہ اگر کوئی اسلامی سیاست کر رہا ہے تو وہ ہماری جماعت جمعیت علماء اسلام اور مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں۔ میرے دوستو، جنہوں نے پاکستان کو نہیں لوٹا، جنہوں نے پاکستان کے آج بھی مقصد پر اپنا سب کچھ قربان کیا ہوا ہے، لوگ مجھے کہتے ہیں مولوی صاحب نواز شریف بھی سیاست کرتا ہے، زرداری بھی سیاست کرتا ہے، اور نیازی بھی سیاست کرتا ہے، اور جناب فلاں فلاں سیاست کرتے ہیں، اور تم بھی سیاست کرتے ہو، وہ بھی جمہوریت کا نام لیتے ہیں، تم بھی جمہوریت کا نام لیتے ہو، وہ بھی سیاسی میدان میں ہیں، تم بھی سیاسی میدان میں ہو، ان کی سیاست کو تم کہتے ہو سامراج کی سیاست ہے، تم اپنی سیاست کو اسلامی سیاست کہتے ہو۔ اس کا فرق بتاؤ، ایسا فرق بتاؤ جس کو ہم تسلیم کر لیں۔ میں نے کہا اسلامی سیاست میں سیاست کہتے ہیں خدمت کرنے کو، سیاست کہتے ہیں مخلوق کی دین اور دنیا کی اصلاح کرنے کو، سیاست کہتے ہیں اصلاح المبدع والمعاد، دنیا اور آخرت کی اصلاح کرنے کو، سیاست کہتے ہیں لوگوں کی خدمت کرنے کو۔ دیکھیے حضرات صحابہ کرام نے بھی سیاست کی، حضور نے فرمایا کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء،
मुसलमान हुआ। तारीख के अंदर आता है, मौलाना हिफ्जुर रहमान सिहारवी ने लिखा, उससे पूछा गया कि आप मुसलमान क्यों हुए? वो बड़ा सख्त दुश्मन यहूदी था। उसने कहा यार मुझसे ना पूछो। यहूदी इकट्ठे होकर उस यहूदी के पास गए कि तू कैसे मुसलमान हो गया, तू तो दुश्मन था इस्लाम का। उसने कहा मैंने सीरत और नबी पढ़ी है, उसमें एक वाकया पढ़ा, उसने मुझे मुतासिर कर दिया और मैंने कलमा पढ़ लिया मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्हें बताओ कौन सा वाकया है? उसने कहा मैं सीरत पढ़ रहा था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंगी मुहिम्मात पढ़ रहा था। एक बार आपने अपने सहाबा को एक मुहिम पर रवाना फरमाया। जब वो जाने लगे तो आपने फरमाया मेरे सहाबा सुनो, अगर उस इलाके पर खुदा तुम्हें गलबा और फतह अता कर दे, सुनो वहाँ के दरख्तों को ना काटना, वहाँ की फसलों को तबाह न करना, वहाँ के राहिब जो अपने इबादत खानों में जैसे भी इबादत कर रहे हैं उनको ना मारना। और आखिरी बात फरमाई दूध पीते बच्चों को उनकी माओं से अलग ना करना। उस यहूदी ने कहा जब मैंने मोहम्मद का ये फरमान पढ़ा तो मैं दिल हार बैठा। मैंने कहा इससे बड़ा सच्चा कायनात में कोई नहीं, मैंने इनका कलमा पढ़ लिया। वही बात मौलाना फजल रहमान साहब ने फरमाई। और कितना एतदाल है हमें मेरे कायद ने फरमाया कि उन जंगजुओं को, फलस्तीनी मुजाहिदीन को, आम शहरियों को निशाना न बनाना। और अल्हम्दुलिल्लाह उन फलस्तीनी मुजाहिदीन ने हमारे सर ऊंचे कर दिए, अपने जिहाद को इस्लामी जिहाद साबित कर दिया। उन्होंने दिखा दिया कि उनकी औरतों और बच्चों को उन्होंने महफूज किया हुआ था, उनकी वीडियोस भी उन्होंने जारी कर दी। जबकि यहूदियों ने 70 साल से फलस्तीनियों के बच्चों को टुकड़े टुकड़े किया, औरतों को टुकड़े टुकड़े किया, लेकिन कभी कोई नाम लेने वाला नहीं आया। मेरे कायद ने इस्लाम का असूल बताया, मेरे कायद ने नबी का फरमान बताया, तो कुछ बदमाश मीडिया पर तरह तरह के एडिट करके और जैली तरीके से वीडियोस बना के मौलाना फजल रहमान की शान में गुस्ताखियां कर रहे हैं। तुम चाहे जो कुछ भी कर लो, इस्लाम गालिब रहेगा और जमीयत उलमा इस्लाम इंशाअल्लाह पाकिस्तान की सियासत पर गालिब रहेगी। और आने वाला इलेक्शन इंशाअल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम का, आने वाले इलेक्शन में इंशाअल्लाह सबसे ज़्यादा सीटें इंशाअल्लाह हमारी होंगी। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक दे। और मैं आप तमाम हजरात को कहूँगा आप अपना वोट सफदर शाहबाज राजपूत के हक में इस्तेमाल फरमाना। आप तमाम हजरात को कहूँगा आप जितनी भी हजरात हैं, जो जो साथी आगे उनके अपने ताल्लुक वाले हैं हल्के के अंदर, तमाम हजरात जमीयत को सपोर्ट कीजिए और कायदे जमीयत को सपोर्ट कीजिए और सफदर शाहबाज राजपूत साहब को सपोर्ट कीजिए और उनको वोट दीजिए। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।